रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हामिदन व मुसल्लियन अम्मा बाद। जनाब सदर, जी वकार हकम साहिबान, मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन अंजुमन, मेरे मुशरिक असातिज़ा कराम, आज की इस पुररौनक बज़्म सईद में मेरा मौज़े सुखन है, हवादिसे ज़माना इस्लाम की राह में हायल नहीं होते। रहे हयात में मर्गे सुकून से डरता हूँ, रहे हयात में मर्गे सुकून से डरता हूँ, ना हादसात में गुजरे वो जिंदगी क्या है। सामईन कराम, आज हर एक की जुबान पर मुसलमानों की बस्ती और कम हिम्मती का रोना है। मुसलमानों के नेतात और ज़वाल की कहानी है। जिंदगी के हर मैदान में मुसलमानों की नाकामी की चर्चे हैं। पीछे रह जाने का तज़किरा है। मुआशी, इक्तिसादी, तहज़ीबी, सिकाफती, अखलाकी, रूहानी, हर किस्म का नेतात, हर किस्म की कमजोरियाँ मुसलमानों में मौजूद है। मुसलमानों की बस्ती का रोने और आंसू बहाने वाले गलत नहीं कहते। उनकी बातें इखलास पर भी मबनी है और हक़ और सदाकत पर भी। मगर बुजुर्गान मिल्लत, मुझे इस मसले को दूसरे रुख से देखना है। मैं इस तस्वीर का दूसरा पहलू लेकर आपके सामने आया हूँ। ऐसा पहलू जो रोशन व ताबनाक है, खुशगवार और खुश मंजर है, मिल्लत इस्लामिया की बेहतरी की जमानत है, उसकी आलीशान मुस्तकबिल का परतव है। बुजुर्गों और दोस्तों, मुझे कहने दीजिए कि इस्लाम और मुसलमान दो चीजें हैं। मुसलमानों के ज़वाल से इस्लाम का ज़वाल नहीं हो सकता। मुसलमानों की कमजोरी से इस्लाम कमजोर नहीं हो सकता। मुसलमानों का इनेतात इस्लाम के इनेतात की दलील नहीं। इसमें कोई शुबा नहीं कि इस्लाम के अमली मज़ाहिर मुसलमान हैं। इस्लाम की तलवा सामानिया मुसलमानों की जिंदगियों से ही उजागर होती है। इसके बावजूद ये भी हकीकत है कि मुसलमानों की बस्ती और इनेतात का जिम्मेदार इस्लाम नहीं, मुसलमानों की बदअमली है। तरक्की की दौड़ में पीछे रह जाने का सबब इस्लाम नहीं, खुद मुसलमान है। वो इस्लामी तालीमात पर अमल पैरा नहीं, इसलिए काम में पीछे हो गए। वो इस्लामी तालीमात के मुत्तबे नहीं, इसलिए कामयाब ना हो सके। सामईन कराम, मेरे भाइयों और बहनों, इस्लामी तारीख के सुनहरे वाक़यात हमारी दलील के लिए काफी हैं। और आगे मज़ीद उलटिए और असलाफ की दास्ताने पारीना का मुताला कीजिए और सोचिए दिल की गहराइयों से, दिमाग के सतहों से आखिर वो कामयाब क्यों कर हुए। जिंदगी की हर शायरा और महज पर कामरानी और फतेहमंदी ने उनके कदम कुचो में। इसकी साफ वजह है, उन नाम जो मुसलमान न थे, सच्चे पक्के मुसलमान थे। वो इस्लाम की जीती जागती तस्वीर थे। उनकी जिंदगियों में इस्लाम चलता फिरता नजर आता था। उनके होते हुए ये बताने की जरूरत न थी कि इस्लाम इसे कहते हैं। दुनिया उन्हीं को देखकर इस्लाम को समझ लेती थी। उनकी आदत व अतवार, अखलाक व किरदार, रहन सहन और बूतो बात से पता चल जाता था कि इस्लाम क्या है, इस्लाम की तालीम क्या है। उनसे मामला करने वाला इस्लाम के मामलाती तालीम से वाकिफ हो जाता था। उनसे खरीद व फरोख्त करने वाला इस्लाम के खरीद व फरोख्त उसूल जान लेता था। उनसे सुलह जंग करने वाला इस्लाम के आईने सुलह जंग से आगाह हो जाता था। उनके समाज व माशरे को देखने वाला इस्लाम के समाजी व माशरती निज़ाम से मुत्तली हो जाता था। वो इस्लाम की चलती फिरती तस्वीर थे। हज़रात इकरामी, अगर आंखें खुली हो, दिल देखता हो, दिमाग होश व ख्वास में हो तो हर शख्स ये मानने पर मजबूर है कि इस्लाम इंसानियत के लिए कामयाबी का ज़ामिन है। दुनिया में भी आखिरत में भी वक्त की ज़ख्म, वक्त की हवादिस इसकी राह में हायल नहीं होते। वो दुश्वारियों को हल करता हुआ हवादिस रोजगार से मोर्चा लेता, नबूत आज़मा होता हुआ अपनी राह बनाता जाता है, आगे बढ़ता जाता है। आखिरकार सरबुलंदी, सरफराजी उसका मुकद्दर होती है। वला तहिनु वला तहज़नु व अंतुमुल आलौना इन कुंतुम मुमिनीन। हिम्मत न हारो और रंज मत करो और गालिब तुम ही रहोगे अगर तुम पूरे मोमिन रहे। हजरत, इस्लाम की तारीख गवाह है कि इस्लाम ने फितने तातार से मगलूब हो सका। न अंदुलुस की ईसाई हुक्मरानों के जुल्म सितम से, न रूस के 70 साल का मंजर के सुर्ख अंधेरों से, न चीन की जाहिलियत से, न किसी मुल्क के साम्राज्यत से, न किसी मुल्क या कौम की मस्जिदों व मदरसा पर यूरी शोर गार से, न
حقیقت یہ ہے کہ سمندر کہاں جاتا ہے میری کشتی کی جرأت پر، سمندر کہاں جاتا ہے میری کشتی کی جرأت پر، کبھی گرداب سے الجھی کبھی ساحل سے ٹکرائی. اسی لیے سارے حوادثات اور مصائب و عالم کے الغاز کے باوجود اسلام ہندوستان سمیت ساری دنیا میں پوری آبادی کے ساتھ زندہ ہے اور زندہ رہے گا انشاءاللہ. حضرات، یوں تو ممکن ہے کہ مسلمان ختم کر دی جائیں، قتل کر دی جائیں، تباہ و برباد کر دی جائیں، ان کا اثاثہ لوٹ لیا جائے، گھر سے بے گھر کر دی جائیں، در در کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور ہو جائیں، انہیں در پر کھینچا جائے، تحت تیگ کیا جائے، انہیں پابندیوں کو سلاسل کر دیا جائے، ہاتھوں میں ہتھکڑیاں، پیروں میں بیڑیاں، زبان پہ مہر سکوت لگا دی جائے، اپنی دانست میں مسلمانوں کو نیست و نابود کرنے کے سارے حربے استعمال کر ڈالیں، مگر پھر بھی اسلام ختم نہیں ہو سکتا. مسلمانوں کی بربادی اسلام کی بربادی کو مستلزم نہیں، مسلمانوں کو ختم ہو جانا اسلام کے ختم ہو جانے کو لازم نہیں کرتا. حادثات زندگی میں ہے پیام زندگی، حادثات زندگی میں ہے پیام زندگی، برق سے کھیلیں گے طوفان ٹکرائیں گے ہم. حاضرین انجمن، یہ کوئی انہونی یا جبہ کی بات نہیں، تاریخ گواہ ہے کہ ایسا بار بار ہوا ہے. اور فتنہ تاتار کی اس وقت کی سب سے بڑی دشمن اسلام قوم تاتاریوں کا مسلمان ہو جانا تاریخ کی ایک روشن مثال ہے. وہی جو اسلام اور مسلمانوں کو مٹانے کے لیے سر دھڑ کی بازی لگا رہے تھے، ایک دوسرے سے صفت کرنے کی کوشش کر رہے تھے، جس کے افسر مسلمانوں کی کھوپڑیوں کے اونچے اونچے بنا بنا کر خود کو دوسرے سے بڑا دشمن اسلام ثابت کرنے کا مقابلہ کر رہے تھے، دین اسلام کے متبع بن گئے، اسلام کے پھیلانے والے، ترویج دینے والے ہو گئے. ہائے آیا یورش تاتار کے افسانے سے، ہائے آیا یورش تاتار کے افسانے سے، پاس وہ مل گئے کعبہ کو صنم خانے سے. سامعین کرام، حوادث زمانہ، اسلام دشمن عناصر، فرقہ پرست طاقتیں، متعصب مورخین، مفاد پرست سیاستداں، لادینی طاقتیں، کینہ پرور حاسدین خواہ کتنی ہی کوشش کر ڈالیں، اسلام کی غلبہ کو روک نہیں سکتے. الاسلام یعلو ولا یعلا، اسلام غالب ہی رہتا ہے، مغلوب نہیں ہوتا. ارشاد ربانی ہے، یریدون ان یطفئوا نور اللہ بافواہہم ویأبی اللہ الا ان یتم نورہ ولو کرہ الکافرون هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ ولو کرہ المشرکون. وہ لوگ چاہتے ہیں کہ اللہ کے نور اسلام کو اپنے منہ سے بجھا دیں، حالانکہ اللہ تعالیٰ اپنے نور کو کمال تک پہنچائے بغیر نہیں مانے گا، خواہ کافر کتنا ہی ناخوش ہو. وہی وہ ذات ہے جس نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ہدایت کا سامان قرآن اور سچا دین دے کر بھیجا تاکہ اس کو سارے دینوں پر غالب کر دے، خواہ مشرک کتنا ہی ناخوش ہو. قدم جو آگے کو اٹھتے ہیں پھر نہیں سکتے، قدم جو آگے کو اٹھتے ہیں پھر نہیں سکتے، کنارے باہر پر ہم کشتیاں جلائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.